जन्नत के पत्ते बाब नंबर 14। कपादोकिया का पुरअसरार हुस्न वैसा ही था, मगर एक दफ़ा फिर भी इसमें उदासियां घुल चुकी थीं। आशियाना के मकीनों ने उनका इस्तकबाल उसी गर्मजोशी और मोहब्बत से किया जो उनका खासा था, मगर उसका दिल उदास था। वह उसे कुछ भी बताए बगैर चला गया था। बार बार वहमें सता रहे थे, इज़्तिराब, बेचैनी और फिक्रमंदी। दुनिया बस इन 3 जज्बों तक महदूद होकर रह गई थी। वो 2 दिन किस कर्ब में गुजारे कोई अंदाजा नहीं कर सकता था। रात में वो उसी सोफे पे, जिसके अक़ब में खिड़की खुलती थी, बैठ कर उसी तरह रोने लगी, मगर कोई नहीं आया जो उसको कहता कि वो फिर से उसके लिए आ गया है। बहारें नीचे पनार के साथ थी। वो सामने होती तो हया यूं न रोती, मगर अकेले में और बात थी। बहारे के आने के बाद भी वो इसी तरह बैठी रही, और जब बैठे बैठे थक गई तो वहीं सो गई। शायद कि कोई उसे उठाए, कोई उसके सामने मेज पे आ बैठे और हौले से उसका शाना छूकर उसे आवाज दे, मगर ख्वाब हर दफा पूरे नहीं होते। सुबह उसकी आंख किसी शनस आवाज से खुली थी। वो आवाज बहुत देर तक उसकी समात में गूंजती रही थी, यहाँ तक कि वो एकदम चौंक कर उठ बैठी। ये आवाज इतनी मानूस मगर नई, ये तो। वो तेजी से उठकर सोफे के पीछे आई और खिड़की के सामने से पर्दा हटाया। खिड़की के बाहर किसी हुक से उसका वंजाम लटक रहा था। दूर कपादोकिया के उफक पर तुलू होते सूरज की किरणों से उसके क्रिस्टल की पंखड़ियां सुनहरी पड़ रही थी, जैसे सोने के पतंगे झूल रहे हों। स्टील कांच और लकड़ी के टकराने की आवाज, मानूस आवाज। उसकी आंखें भीग गई थी। बेख्तियार उसने लबों पे दोनों हाथ रखकर जज्बात को काबू करना चाहा, मगर आंसू फिर से टूट टूट कर गिरने लगे थे। वो आ गया था, वो कपादोकिया वापस आ गया था, और इसी तरह से उसको अपनी खैरियत बता रहा था। वो अब उसकी जबान समझने लगी थी। दफतन उसे महसूस हुआ वनटाइम की एक लड़ी साथ कोई कागज सा बना है। उसने खिड़की का पिट खोला और हाथ बढ़ाकर वो कागज उतारा। वो एक टूर गाइड के किसी टूर का मालूमाती पर्चा था। उस पे जहान ने खुद से कुछ नहीं लिखा था, मगर वो समझ गई थी कि उसे क्या करना है। उसे कल सुबह उसी टूर को लेना है, क्योंकि वहीं वो जहान से मिल सकेगी। हया ने एक नज़र फिर से उस पर्ची पे बनी तस्वीर पर डाली, जो बेइख्तियार एक उदास मुस्कुराहट उसके लबों को छू गई। डीजे और उसका सबसे बड़ा ख्वाब, सबसे बड़ी एक्साइटमेंट, हॉट एयर बलून। अगली सुबह अभी सूरज नहीं निकला था और फजर कपादोकिया के मैदानों पे कतरा कतरा उतर रही थी। हया ने खिड़की का पर्दा जरा सा सरका कर देखा। कपादोकिया के पहाड़ अभी तक जामनी अंधेरे में डूबे थे। वो खुद भी अभी अभी नमाज पढ़कर हटी थी। पर्दा बराबर करके उसने वॉल क्लॉक पर एक नजर डाली। सुबह के 3:30। बहारे ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी मंदी मंदी आंखों से खुद को आईने में देखती बाल ब्रश कर रही थी। हया अपने अजरक वाले लंबी कमीज पे अबाया पहन चुकी थी और अब सियाह स्कार्फ चेहरे के गिर्द लपेट रही थी। हया, क्या वो मुझे डांटेगा? ब्रश सिंगार मेज पे रखते हुए बहारे ने तशवीश से पूछा। नहीं, मैं हूं ना, वो कुछ नहीं कहेगा। बहारे ने सर हिलाकर अपने गुलाबी पर्स से बैंड निकाला और बाल पोनी की तरह समेटे। फिर बैंड लगाने से कबल मुड़कर हया को देखा। अगर मैं बाल ना बांधूं तो क्या तुम आयशे को बताओगी? हो सकता है बता दूं। वैसे अगर तुम्हें बाल खोलने ही हैं तो खोल कर इनके ऊपर स्कार्फ ले लो ना। इस मशवरे पे बहारे ने नापसंदीदगी से नाक सिकोड़ी और इससे तो पोनी बेहतर है वाली नजरों से हया को देखते हुए बालों को पोनी में जकड़ लिया। आबला वैन आ गई है, फातिह ने बाहर से आवाज लगाई। हालांकि वो उससे बहुत बड़ी नहीं थी, फिर भी वो उसे आबला कहता था। तुर्क आपा को आबला और भाई को आबी बोलते थे। हम तैयार हैं। वो जल्दी जल्दी नकाब पिनअप करती बहारे का हाथ थामे बाहर निकल आई। आशियाना के बाहर उनकी टूर कंपनी की वैन लेने आई थी, जिसने हॉट एयर बलून की साइट पे पहुंचाना था। सारे इंतजामात मौलूद बे ने करवाए थे, यूं इनको डिस्काउंट भी मिल गया था। हॉट एयर बलून फजर के वक्त उड़ा करते थे। 1.5-2 घंटे की फ्लाइट थी, यानी कपादोकिया के ऊपर उड़कर वो सारा खत्ता देखकर वापस उतर जाना था। वेन ने उन्हें बलून साइट पे जब उतारा तो फजर अभी तक ताज़ा थी। वो एक हाईवे पे थी और उसके दोनों अतराफ खुला साफ इलाका था, जैसे पाकिस्तान में मोटरवे और उसके आसपास की जगह होती है। सड़क पे उनकी वैन के साथ कतार में 20 वैन खड़ी थीं। बहुत से सयाह इधर उधर आ रहे थे। वो भी बहारे का हाथ थामे सड़क से उतरकर बाएं तरफ के खुले मैदान में आ गई। वहां एक कतार में हॉट एयर बलून जमीन पर रखे थे, यूं कि उनकी टोकरियां सीधी रखी थीं, जबकि टोकरी से नित्थी गुब्बारा बच्चों के प्लास्टिक के नन्हे से बगैर हवा के गुब्बारे की मानंद एक तरफ ढलका हुआ जमीन पर सजदरेज पड़ा था। बड़े बड़े गुब्बारे और बड़ी बड़ी टोकरियां।
اب ہم نے کیا کرنا ہے حیا؟ بہارے کا سوال نامہ شروع ہو چکا تھا۔ مجھے کیا پتا، میں تو خود پہلی دفعہ ہاٹ ایئر بلون میں بیٹھنے لگی ہوں۔ اوہ، میں بھی پہلی دفعہ بیٹھوں گی، بہارے چہکی۔ حیا نے چونک کر اسے دیکھا، بے اختیار اسے اپنی اور ڈی جے کی پہلی فلائٹ یاد آئی تھی۔ فلائٹ کے اڑنے میں وقت کم رہ گیا تھا، وہ دونوں گائیڈ کے کہنے کے مطابق اپنی ٹوکری میں جا بیٹھی تھیں۔ یہ 5 سے 7 افراد کی ٹوکری تھی، اگر خود ارینج کرتی تو 20 افراد کی ٹوکری میں جگہ ملتی، مگر مولوتبے کی وجہ سے کھلے کھلے سفر کرنے کی خواہش پوری ہو گئی تھی۔ ٹوکری کے اوپر ایک آڑ نما چھت تھی جس کے اوپر آگ جلانے کا انتظام تھا، جب آگ جلتی تو گرم ہوا غبارے میں بھرتی اور اسے اوپر اٹھا دیتی۔ فی الوقت ان کا نیلا اور زرد غبارہ زمین پہ بے جان سا ڈھلکا پڑا تھا۔ وہ دیکھو، تبھی بہارے نے اس کی کوہنی ہلائی۔ حیا نے بے اختیار اس طرف دیکھا جہاں وہ اشارہ کر رہی تھی۔ دور سیاحوں کے درمیان وہ چلتا آ رہا تھا، سر پہ پی کیپ، آنکھوں پہ سیاہ گلاسز، ذرا سی بڑھی شیو، سفید پورے آستین کی ٹی شرٹ کو کوہنیوں تک موڑے، نیلی جینز کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے وہ سر جھکائے قدم اٹھا رہا تھا۔ بیگ کندھے پہ تھا اور ماتھے پہ پٹی نظر نہیں آ رہی تھی۔ ہفتہ تو ہو گیا تھا اس کے آپریشن کو، اب تک اس کی پٹی کھل ہی جانی چاہیے تھی۔ وہ ان کے ساتھ آ کر ٹوکری میں بیٹھا اور حیا کو لگا خوبصورت گھوڑوں کی سرزمین کو اس کی ساری رانائی واپس مل گئی ہے۔ کیسے ہو؟ وہ جہان کی طرف سامنے سیدھی دیکھتی بہت آہستہ سے بولی تھی۔ بہارے ان کے مقابل ہی سر جھکائے بیٹھی تھی۔ باقی کے 2 سیاح ابھی ٹوکری میں چڑھ رہے تھے۔ ٹھیک ہوں، وہ سامنے دیکھتے ہوئے زیر لب بولا۔ آخری دفعہ سچ کب بولا تھا؟ ابھی 10 سیکنڈ پہلے، جب میں نے کہا کہ میں ٹھیک ہوں۔ حیا نے ذرا سی گردن موڑ کر اسے دیکھا۔ وہ اسی طرح سامنے دیکھتا رہا۔ اس کے آنکھ کے قریب انسیشن کا نشان گلاسز کے سائڈ سے صاف نظر آ رہا تھا۔ اس نشان کے سوا پہلے سے وہ بہتر لگ رہا تھا۔ کیا ہمیں یہ ظاہر کرنا ہوگا کہ ہم تمہیں نہیں جانتے؟ وہ دوبارہ چہرہ سیدھا کیے اسی طرح مدھم سا بولی تھی۔ جب تک بیلون اوپر نہیں جاتا تب تک ہاں۔ پائلٹ اب بیلون کے اڑنے کا اعلان کر رہا تھا۔ ٹوکری اطراف و چھت سے کھلی تھی سوائے اس چھجے کے جس کے اوپر آگ جلائی جا رہی تھی۔ جیسے جیسے شعلے بڑھتے گئے، گرم ہوا اس پھنس ہوئے غبارے تک پہنچنے لگے۔ زمین پہ اوندھے منہ گرا غبارہ ہولے ہولے پھر پھٹپھٹانے لگا۔ کیا میں پوچھ سکتی ہوں کہ اس دن تم بتائے بغیر ہاسپٹل سے کیوں چلے گئے؟ نہیں، وہ اتنی قطعیت سے بولا کہ وہ بالکل چپ ہو گئی۔ گرم ہوا اب ڈھلکے ہوئے غبارے کو اٹھانے کی صحیح کر رہی تھی۔ جیسے جیسے ہوا کا زور بڑھتا گیا، غبارہ ذرا پھول کر سیدھا ہونے لگا۔ گرم ہوا ٹوکری کے اندر بیٹھے سیاحوں کو نہیں چھو رہی تھی، ان کے لیے تو فجر کی تازہ ٹھنڈی ہوا ہر سو چل رہی تھی۔ ان گزرے 2 دنوں میں جب وہ اس کے ساتھ نہیں تھی، اسے بہت سی باتوں کا خیال آیا تھا جو وہ ہسپتال میں نہیں پوچھ سکی تھی۔ معلوم نہیں یہ سوالات اس وقت کیوں یاد آتے ہیں جب مسئول ہمارے ساتھ نہیں ہوتا۔ ایک بات پوچھوں؟ چند لمحے گزرے تو اس نے پھر سے سلسلے کلام جوڑا۔ بہارے اب سر جھکائے اپنے گلابی پرس سے کچھ تلاش کر رہی تھی۔ غبارہ اب ہوا سے پھول کر ان کے سروں پہ ٹوکری کے اوپر بالکل سیدھا آسمان کی جانب رخ کیے کھڑا ہو چکا تھا۔ اعلان کرنے والا اب ان کو سفر کی مزید تفصیلات سمجھا رہا تھا جس میں اسے کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ تم نے روہیل سے پیسے کیوں منگوائے تھے؟ اب تک وہی اسے وضاحتیں دیتی آئی تھی، لیکن آج جہان کی باری تھی۔ کچھ اکاؤنٹس کا مسئلہ تھا، نکلوا نہیں سکتا تھا، سو روہیل سے لے لیے، پھر واپس بھی بھجوا دیے تھے۔ ایک اور بات بھی بتاؤ، کیا تمہیں واقعی میرا نقاب کرنا برا لگتا ہے؟ میں نے کب کہا برا لگتا ہے؟ وہ دونوں دھیمی آواز میں باتیں کر رہے تھے۔ غبارہ گرم ہوا سے بھر چکا تھا، اتنا زیادہ کہ وہ زور لگا کر اب ٹوکری کو ہوا میں اٹھانے لگا تھا۔ جیسے ہی ٹوکری اوپر اٹھی، اندر بیٹھے سیاحوں میں شور مچا، جوش، خوشی، چہک، مگر بہارے گل اسی طرح اپنے پرس سے کوئی ایسی چیز تلاش کر رہی تھی جو وہ ڈھونڈنا ہی نہیں چاہتی تھی۔ میں نے تو یوں ہی ایک بات پوچھی تھی، اگر مجھے پتا ہوتا کہ ارم سن رہی ہے تو میں ایسا کبھی نہ کرتا، اور تم نے مجھے برگر کنگ میں اس لیے بلایا تھا تاکہ میں تمہیں پاشا بے کے ساتھ دیکھ لوں۔ ہاں، مگر میں چاہتا تھا کہ تم میرا مسئلہ سمجھو، نہ کہ مجھے برا سمجھو۔ مگر تم کسی کو جہنم میں بیچتے ہوئے کہاں کسی کی سنتی ہو؟ وہ سن گلاسز اتار کر سامنے شرٹ کے گریبان پہ اٹکاتے ہوئے بولا تھا۔ حیا نے خفگی سے سر جھٹکا۔ بس ایک بات پکڑ لی تھی اس نے، اب اور ساری زندگی اسے دہراتا رہے گا۔ ٹوکری اب ہوا میں 4-5 فٹ اوپر اٹھ چکی تھی۔ پائلٹ اپنے پروگرام کے مطابق ابھی کم اونچائی پہ فضا میں بیلون گویا تیرا کر رہا تھا۔ کافی دیر بعد اس نے آہستہ آہستہ بیلون اوپر اٹھانا تھا۔ بہارے گل، وہ اب سرد لہجے میں پکارتا اس کی طرف متوجہ ہوا۔ بہارے نے سر اٹھایا، پھر تھوک نگلا۔ کیا میں پوچھ سکتا ہوں کہ تم نے میری بات کیوں نہیں مانی؟ میں نے کیا کیا؟ وہ منہ بسیرے بولی تھی۔
तुम हया के साथ क्यों आई हो? हया और मैं कप्पादोक्या देखने आए हैं, हमें तो पता भी नहीं था कि तुम भी इधर हो, क्या तुम हमारे लिए इधर आए हो? कहकर उसने ताइदी निगाहों से हया को देखा, जिसने इस बात में सर हिलाया। सुबह ही उसने ये बयान बहारे को रटवाया था। तुम हमेशा मेरे लिए मसले खड़े करती हो, तुम्हें अंदाजा है कि तुम्हारी बहन कितनी परेशान है। बरहमी से उसे झटकता अब वो जहां नहीं अब्दुर्रहमान लग रहा था, या फिर शायद तुर्की में पहले दिनों का जहां। अगर तुमने मुझे डांटा तो मैं टोकरी से नीचे कूद जाऊंगी, वो नाराजी से एकदम बोली तो हया का गोया सांस रुक गया। बहारे उसने उसे मना करना चाहा, मगर यह तो बहुत अच्छा होगा, शाबाश कूदो, मैं इंतजार कर रहा हूँ। वो टेक लगाकर बैठा और कलाई पर बंधी गढ़ी देखी। बहारे खफा खफा सी खड़ी हुई और टोकरी के मुंडेर पर दोनों हाथ रखकर नीचे झांका, फिर मुड़कर उन दोनों को देखा। जहान मत करो, उसका दिल कांप उठा था। वो उठने लगी, मगर जहान ने हाथ उठाकर उसे रोका। तुम दरमियान में मत बोलो। हाँ तो बहारे खानम, मैं इंतजार कर रहा हूँ, जल्दी कूदो, मेरा वक्त जाया ना करो। उनकी तरफ दूसरे सयाह कतन मुतवज्जह न थे, वो अपनी तस्वीर में मशगूल थे। बहारे मुंडेर पर हाथ रखे रखे झुकी, जमीन को देखा जो 6-7 फुट दूर थी, और फिर एकदम धप से आकर वापिस बैठ गई। आयशा गुल कहती है खुदकुशी हराम होती है। मुंह फैलाए वो खफासी बोली थी। हया की अटकी सांस बे इख्तियार बहाल हुई। ये छोटी बिल्ली बीना, मैं तुम्हें अच्छी तरह जानता हूँ। जहां ने सर झटका और फिर गर्दन फेर कर टोकरी से बाहर देखने लगा। ताहद निगाह कपादोक्या की चांद सी सरजमीन दिखाई दे रही थी। पहाड़, खाकी मैदान, अजीब गरीब साख्त के नमूने, जिनका बयान अल्फाज में नामुमकिन है। गुब्बारा अब दरख्तों की एक कतार के साथ फिजा में तैर रहा था। दरख्तों के सिर और टोकरी के मुंडेर बराबर सतह पे थे, जो खुबानी के दरख्त थे। फलों की बोझ से लदी शाखें और पकी खुबानी की रसीली महक, क्या हम ये तोड़ सकते हैं? छोटी बिल्ली को अपनी सारी नाराजगी भूल गई थी। नहीं, हया ने कतियत से नफी में सर हिलाया। हाँ, जहान कहते हुए खड़ा हुआ और मुंडीर से झुककर करीब से गुजरते हुए दरख्त की एक टहनी को हाथ बढ़ाकर पकड़ा। ये मेहमान नवाजी के दरख्त हैं, और इधर बैलून इसलिए उड़ाया जा रहा है ताकि तुम इनको तोड़ सको। हैरान सी हया को वजाहत देते हुए उसने एक खुबानी खींच कर तोड़ी। फल शाख से अलग हुआ तो शाख फिजा में झूल कर रह गई। बैलून आहिस्ता आहिस्ता इस तरह हवा में तैरता रहा जैसे दुनिया जैसे ट्रांसफॉर्म होकर हैरी पॉटर की किताबों में जा पहुंची थी। क्या तुम खाओगी? उसने पूछा, मगर इनकार सुनकर फल बहारे को थमा दिया। उसने अपने पर्स से पहले रुमाल निकाला, उससे खुबानी अच्छे से रगड़ कर साफ की, फिर खाने लगी। आयशे गुल की बहन, तुम्हें किसने बताया रोहेल के वलीमे का? उस अचानक याद आया। देरीन क्योंकि जेर जमीन शहर में जहां ने जिक्र किया था, जब तुम उससे फोन पे बात कर रही थी तो मैं वहीं था। मेरा ख्याल है कि वह वापस आ चुका है अपनी बीवी को लेकर। कहने के साथ उसने अब्रू सवालिया अंदाज में उठाई। हया ने उसे देखते हुए उस बात में सर हिलाया। उसकी आंख के करीब लगा निशान देखकर ही तकलीफ होती थी। हम रोहेल के वलीमे तक वापस पहुंच जाएंगे ना जहान? हाँ श्योर, बस 2-3 दिन मजीद लगेंगे कपादोकिया में, फिर मुझे यहाँ से जाना है। गुब्बारा अपने पंजों में टोकरी को उठाए अब ऊपर उठता जा रहा था। दूर सुबह की सफेदी आसमान पे पिघलने लगी थी। दरख्त नीचे रह गए थे। फिर कहाँ जाओगे? यहाँ से अंकारा, वहाँ एक काम है, फिर वहां से एक छोटा सा गांव है तुर्की के बॉर्डर पर, उधर जाना है, फिर उधर से शाम। तो अंकारा से डायरेक्ट शाम चलोगे? चले जाओ, अंकारा और शाम का बॉर्डर नहीं मिलता हया। बॉर्डर से क्यों जाओगे? एयरपोर्ट से चले जाओ। अपने तई उसने अच्छा खासा मशवरा दिया था। जहां ने गर्दन मोड़कर एक अफसोस करती निगाह से उसे देखा। मादाम एयरपोर्ट पे पासपोर्ट दिखाना होता है, और मैं इधर इल्लीगल हूँ, बॉर्डर क्रॉस करके आया था रात में, ऐसे ही वापस जाऊंगा। उसकी रीढ़ की हड्डी में सनसनीखेज लहर दौड़ गई। तुम इल्लीगल तरीके से बॉर्डर क्रॉस करके जाओगे? उसने दबी आवाज में दोहराया। वो दोनों अपनी जुबान में बहुत आहिस्ता से बातें कर रहे थे। मुझे कानून की पासदारी पे कोई लेक्चर मत देना, मुझे इस तरह वापस जाना है। वैसे भी शाम के लिए तुर्कियों को वीजा दरकार नहीं होता, मगर पासपोर्ट दिखाना पड़ता है। अच्छा ठीक है, मैं समझ गई। फिर कब जाना है? अभी नहीं, कल बताऊंगा। दूर नीचे जमीन बहुत छोटी नजर आ रही थी, और वो अब फेरी के ऊपर उड़ रहे थे। फेरी चिमनी या परी बुजलारी एक कुदरती साख थी जो लावा सूखने के बाद इस सरजमीन पे छूट गया था। काफी फासले पे ऊंचे ऊंचे सतून से खड़े थे, जिनके असरों पे टोपियां थी, बिल्कुल जैसे मशरूम खुम्बियां होती हैं। अब सब इन खुम्बियों की डंडियां बहुत ऊंची थी। मतलब बॉर्डर तक हम साथ जाएंगे? हया, हम अनकर तक साथ गए, ये बहुत है। तुम अब इधर आकर क्या करोगी? वो जैसे उकताया था। हमारी बात तुर्की की हुई थी, डील डील होती है, बस हम बॉर्डर तक साथ हैं। वैसे तुम तो सिर्फ कप्पादोकिया देखने आई थी। नहीं, उसके अंदर उसके अंदाज पे हया का दिल चाहा जोर से कहे कि नहीं, हरगिज नहीं, मगर अना अना हर दफा आड़े आ जाती थी।
ہاں، اور اب تمہاری وجہ سے میں زیادہ دن کپادوکیا میں بھی رہ نہیں پاؤں گی، اس لیے اس کو میرا احسان گرداننا۔ وہ بے نیازی سے شانے اچکا کر بولی، ہاں میں نے یقین کر لیا، ویسے اب اس جگہ کو دیکھ کر بتاؤ دنیا کا سب سے خوبصورت شہر کون سا ہے؟ اسلام آباد، آف کورس، وہ مسکرا کر بولی۔ تم دونوں کیا باتیں کر رہے ہو؟ بہارے یقیناً ان سے بور ہو کر پنار کومس کرنے لگی تھی۔ انسان کا ازل سے ابد تک کا مسئلہ، اپنی تعریف کرنے والے اسے ہمیشہ اچھے لگتے ہیں۔ میں آتا ہوں تمہارے پاس۔ پھر وہ حیا کی طرف مڑا، اسے کچھ بھی بتانا غلطی سے بھی نہیں، فکر مت کرو، مجھے راز رکھنے آتے ہیں۔ جہان نے ایک نظر اس کو دیکھتے ہوئے تائیدی انداز میں سر ہلا دیا۔ وہ ایک نظر بہت اپنی اپنی سی تھی، جیسے وہ دونوں شریک راز تھے، اپنے تھے، رازوں کی اپنائیت اسے بہت اچھا لگا۔ تمہیں لگتا ہے میں بہت کم عقل ہوں، وہ اسی خوشگوار موڈ میں کہنے لگی، اور تمہیں یہی لگتا ہے کہ میں تمہاری باتیں سمجھ نہیں سکتی، مگر یو نو وٹ جہان، اصل میں تم ماننا ہی نہیں چاہتے کہ تمہاری بیوی تم سے زیادہ سمارٹ ہو سکتی ہے۔ روانی میں تمہاری بیوی کب اس کے لبوں سے نکلا اسے پتہ بھی نہیں چلا۔ جہان اس سارے معاملے میں پہلی دفعہ مسکرایا۔ میری بیوی جتنی بھی سمارٹ ہو، مجھ سے 2 قدم ہمیشہ پیچھے رہے گی۔ ویسے آپ کا پاؤں کیسا ہے؟ میرے پاؤں کو کیا ہوا؟ بالکل ٹھیک تو ہے، اس نے شانے اچکا کر کہا۔ اس کا پاؤں اتنا ہی درد کر رہا تھا جتنا پہلے دن کیا تھا، مگر وہ ظاہر ہونے نہ دے، یہ نہیں ہو سکتا تھا۔ جہان نے مسکرا کر سر جھٹکا اور اٹھ کر بہارے کے ساتھ خالی جگہ پہ جا بیٹھا۔ جہان، اسے مت نہ ڈانٹنا، میں اسے لے کر آئی ہوں۔ اور پھر حیا، تمہیں معلوم ہے تم مجھے کب بہت اچھی لگتی ہو؟ وہ جو بولے جا رہی تھی ایک دم رکی، آنکھیں ذرا سی حیرت سے پھیلی۔ کب؟ جب تم خاموش رہتی ہو۔ حیا کی بھویں بھیج گئی اور وہ چہرہ پورا موڑ کر خاموشی سے ٹوکری کے پار دیکھنے لگی۔ وہ اب دھیمی آواز سے اپنی زبان میں بات کر رہے تھے۔ بیلون اب پری بجلاری کے عین اوپر ہوا میں کسی کشتی کی طرح تیر رہا تھا۔